हाय हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। आपके साथ में आपका दोस्त मोहम्मद ताज। और आज हम सुनेंगे पीर अजमल रज़ा क़ादरी साहब का बयान, जो माशाल्लाह काफ़ी फेमस हैं, काफ़ी इल्म है। आज सुनेंगे। अभी तक मैंने भी नहीं सुनी है, आपके साथ इंशाल्लाह मैं भी सुनूँगा। सब मिलकर सुनते हैं, उसके बाद में अपनी गुफ्तगू रहेगी इंशाल्लाह, बाद में वही बातचीत। आइए पहले सुनते हैं मोहम्मद अजमल रज़ा क़ादरी साहब की बयान। आइए सुनते हैं। महबूब तेरे रब की कसम, हम ज़रूर इनसे हिसाब लेंगे, हम ज़रूर इन सब से सवाल पूछेंगे। अल्लाह फरमाते हैं, हबीब मैंने इन सब से सवाल पूछना है। क्या पूछना है? अम्मा कानू यामलून, वो जो अमल इन्होंने किए, वो जो अमल ये करते थे, उसके बारे में ज़रूर इनसे सवाल पूछना है। क़यामत वाले दिन हर शख्स से सवाल किया जाएगा। सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम, अल्लाह फरमाता है हर नेमत के बारे में मैं तुमसे पूछूंगा। नबी रहमत नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुजूर ये दुआ मांगा करते, ऐ अल्लाह बेशक मुझसे आसान हिसाब लेना। हुजूर से क्या हिसाब होना है? नबी पाक के सदके अल्लाह अगले पिछलों की बख्शिश फरमाएगा। लेकिन हुजूर जो दुआ मांगते कि अल्लाह आसान हिसाब लेना, तो सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा अर्ज़ गुज़ार होती, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, इसका क्या मतलब? तो हुजूर इरशाद फरमाते, आयशा आसान हिसाब का मतलब ये है कि अल्लाह बस पूछे और फिर सरफ नज़र कर दे, फिर माफ़ कर दे, वरना जिससे उसने सवाल जवाब किए उसके लिए मुश्किल हो जाएगी। दुआ करो अल्लाह अपने फजल से दरगुजर फरमाए, वरना सुबह क़यामत सवाल। देखिए ना, अगर क़यामत कायम ही ना हो, सवाल जवाब का सिलसिला ही ना हो, बाज पुरस ही ना हो, तो वो बेचारे गरीब मसाकीन मजलूम जिन्होंने ज़िंदगी में जुल्म सहे, तकलीफ़ें बर्दाश्त की, जाबिरों जालिमों वडेरों चौधरियों की तकलीफ़ें जिन्होंने अपने वजूद पर सही, इस उम्मीद पर कि क़यामत में अल्लाह के हुजूर हिसाब किया जाएगा। तो अगर ये हिसाब ही ना हो, क़यामत कायम ही ना हो, तो वो मजलूम किधर जाएंगे? क़यामत में हिसाब होना है। और ये जो जवाबदही का तसव्वुर है कि हमें अल्लाह के हुजूर हाजिर होना है, यही तसव्वुर हमारी ज़िंदगी को बेहतर करता है, यही तसव्वुर हमारी ज़िंदगी को बेहतर करता है। और जो असल ज़िंदगी है ना, वो ज़िंदगी भी आखिरत की ज़िंदगी है। वल आखिरतु खैरुम व अबका, अल्लाह फरमाते हैं आखिरत की ज़िंदगी बेहतर भी है और हमेशा बाकी रहने वाली भी। मेरे भाइयों याद रखिएगा, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने खुद दो टोक लफ्ज़ों में इस दुनिया का तसव्वुर हमारे सामने बयान किया। ये जो लोग खो जाते हैं ना, माल कमाने निकले तो फिर खो गए, बेशक शोहरत कमाने निकले तो फिर खो गए, इज्जत कमाने निकले तो फिर खो ही गए, इख्तदार के लिए निकले तो खो ही गए। और इस तरह भूले कि अपने आप को भी भूल गए, अपने रब को भी भूल गए, रोज़े माशर को भी भूल गए, अपनी कब्र को भी भूल गए, क़यामत में अल्लाह के हुजूर हाजिर होना था इस बात को भी भूल गए। दो टोक लफ्जों में अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु सलाम ने इस दुनिया का तसव्वुर वाज़े किया है। उसमें कोई इबहाम नहीं रहने दिया, कोई चीज़ मुहम्मल नहीं छोड़ी, बिल्कुल खोल के हुजूर ने बयान किया। और एक आम इंसानी जहन की सतह तक अल्लाह के हबीब ने इस दुनिया का तसव्वुर बयान किया। वो जो दुनिया हमें बड़ी मीठी लगती है, वो जो दुनिया हमें बड़ी प्यारी लगती है, और जिसमें मगन होकर हम माज़अल्लाह गाफिल हो जाते हैं। हुजूर गुजर रहे थे, बकरी का बच्चा मरा हुआ पड़ा था, और पड़ा भी रूड़ी के ढेर पे था। करीम उसे देख के रुक गए, और बिल्कुल एक आम इंसानी सतह के मुताबिक हुजूर ने सवाल किया, बिल्कुल सादा आदमी बद्दू भी समझ जाए। करीम फरमाने लगे, ये बकरी का बच्चा मरा हुआ रूड़ी के ढेर पर पड़ा है, मुझे बताओ इसके मालिक की
نظر میں اس کی بھلا کیا قیمت ہوگی؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جسے روڑی کے ڈھیر پر پھینک دیا گیا ہے اس کی بھلا کیا قدر و منزلت ہو سکتی ہے؟ تو حضور نے فرمایا سنو پھر، اللہ کی نظر میں بھی اگر دنیا کے مال کی قیمت مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو اللہ کبھی کافر کو ایک گھونٹ پانی کا نہ دیتا۔ اس کی کوئی قیمت نہیں دنیا کے مال کی، اس لیے تو کافر کو بھی دیا، اس لیے تو فاسق کو بھی دیا، اس لیے تو ظالم کو بھی دیا۔ بے ایمان اور بددیانت کے گھر میں بھی بہت سارا مال و دولت ہے، ہاں جس کے ساتھ وہ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے اپنے دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے۔ مال بھی ہو، دین کی سمجھ بھی ہو، گھر میں وسعت بھی ہو اور عبادت کا جذبہ بھی ہو، انسان کی تجوری بھری ہوئی بھی ہو اور غریبوں کے لیے اس کا دل بھی کشادہ ہو، اسے اقتدار بھی حاصل ہو اور اس کے سینے میں مظلوم کا درد بھی موجود ہو۔ تو اب یہ ہے کہ رب کریم نے اس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرمایا۔ لیکن اگر یہ کہ فقط دنیا ہی ہو، جی بالکل فقط پیسہ ہی ہو، فقط اقتدار کا لالچ ہی ہو، کھو نہ جائیں یارو، ہم کہیں کھو نہ جائیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ کاروبار کی مشقت سجدوں کی لذت لے جائے، سبحان اللہ، کہیں ایسا نہ ہو کہ دولت جمع کرنے کی حرص غریب کا درد ہم سے لے جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اقتدار کی دوڑ میں ہم کسی مظلوم کی آہ ہی نہ سنیں، ہم کسی کا دکھ ہی نہ بانٹیں۔ آخرت کا تصور ذہن میں رکھیں، وہ جو قیامت کے دن اللہ کے حضور کھڑے ہونا ہے، وہ جو قیامت میں رب کریم کی بارگاہ میں ہم نے حاضر ہونا ہے، اس حاضری کے تصور کو اور جواب دہی کے تصور کو اپنے ذہن میں لائیں۔ یاد رکھیے گا بے شک، 3 چیزوں کے علاوہ ہر چیز کا حساب دینا ہے۔ ایک سر چھپانے کے لیے جھونپڑی مکان، ایک پہننے کے لیے کپڑا، ایک کمر سیدھی کرنے کے لیے غذا، اس کے علاوہ جو کچھ بھی ہے اس سب کا حساب دینا ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو حدیث بیان کیا نا حساب کے لیے، آپ یقین کریں پوری روح متوجہ ہو جاتی ہے، انسان کے جتنے لطائف ہیں وہ سارے بیدار ہو جاتے، اس کے باطن کے اندر تک گہرائی تک وہ لفظ اترتے ہیں۔ میرے کریم فرماتے ہیں رب قیامت کے دن بندوں سے فرمائے گا کیا میں نے تیرے لیے کان اور آنکھیں نہیں بنائی تھی؟ کبھی اندھے سے مل کے دیکھے نا، کبھی بہرے سے بات کر کے دیکھے نا۔ رب فرمائے گا کیا میں نے تیرے لیے کان اور آنکھیں نہ بنائی تھی؟ اللہ فرمائے گا کیا میں نے تیرے لیے جانوروں کو، کھیتوں کو مسخر نہیں کیا تھا؟ ہر جانور پر تو سواری کرتا ہے، جانوروں کے گوشت کھاتا ہے، جانوروں کا دودھ پیتا ہے، کھیت کے اندر ہل چلاتا ہے، اناج ہے، پھل ہیں، سبزیاں ہیں۔ هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، زمین میں جو کچھ ہے حضرت انسان کے لیے پیدا کیا۔ اللہ فرمائے گا تیرے لیے کان بنائے، آنکھیں بنائی، تیرے لیے مسخر کیا جانوروں کو، تیرے لیے مسخر کیا کھیتوں کو۔ پھر رب کہے گا میں نے تجھے خوشحالی دی، میں نے تجھے سرداری دی۔ پھر اللہ فرمائے گا یہ بتا کیا تجھے مجھ سے ملنے کا یقین نہیں تھا؟ کیا تجھے یہ خبر نہیں تھی کہ تیری رب سے بھی ملاقات ہوگی؟ تجھے اللہ کے حضور بھی حاضر ہونا ہے، تجھے اس کا یقین نہیں تھا؟ اور حدیث پاک کا جو آخری جملہ ہے وہ ہر دل پر دستک دیتا ہے۔ حضور فرماتے رب فرمائے گا میں بھی آج تجھے اسی طرح ہی فراموش کر دوں گا جس طرح تو نے